गजा में पिछले 6 महीने से इजराइल 35,000 लोगों को शहीद कर चुका है, जिसमें बच्चे और औरतें सब शामिल हैं। लेकिन इजराइल आखिर फलस्तीन के इस इलाके में इतना जुल्म क्यों कर रहा है? असल में यहूदियों की होली किताब तौरात में लिखा है कि एक दिन याकूब अलैहिस्सलाम, जिन्हें इजराइल के नाम से भी जाना जाता है, जो आज सारे यहूदियों के एंसेस्टर समझे जाते हैं, वो एक दिन फलस्तीन के इलाके में सफर कर रहे थे। तो रास्ते में एक रात वो रेस्ट करने के लिए एक पत्थर पर सर रख कर सो गए, जहां उन्होंने एक ख्वाब देखा। और इस ख्वाब को यहूदियों की हिस्ट्री में बहुत इंपॉर्टेंट रोल हासिल है। उन्होंने ख्वाब देखा कि जिस पत्थर पर वो सर रख कर सो रहे हैं, वहां पर जमीन से आसमान की तरफ एक लैडर, सीढ़ियां है, जिस पर बहुत सारे फरिश्ते बहुत तेजी से ऊपर और नीचे जा रहे हैं। याकूब अलैहिस्सलाम नींद से उठे और कहा कि यही इलाका अल्लाह का असल घर है और इसी इलाके से खुदा की तरफ पहुंचा जा सकता है। तो मतलब यहूदियों के लिए फलस्तीन के इस इलाके की इतनी बड़ी इंपॉर्टेंस है। इसीलिए इस फलस्तीन के इलाके को हासिल करने के लिए यहूदी आज किसी भी हद तक जा सकते हैं। याकूब अलैहिस्सलाम के बाद फलस्तीन में जो कुछ भी हुआ, उसे हम इस वीडियो में एक्सप्लेन कर चुके, जिसे अब तक करोड़ों लोग देख चुके। सो मस्ट वॉच दैट नाउ। पुराने जमाने में इस पूरे इलाके को फलस्तीन कहा जाता था, लेकिन यहाँ इजराइल की रियासत कायम होने के बाद ये सारा इलाका इजराइल के पास है और सिर्फ इतने इलाके में मुसलमान रह गए। फलस्तीन में मुसलमानों के इलाके भी 2 हिस्सों में डिवाइडेड है, वेस्ट बैंक और ये छोटा सा इलाका गजा। फलस्तीन में मुसलमानों के इन दोनों इलाकों के आपस में कोई भी जमीनी कनेक्शन, रोड नहीं है और एक दूसरे से बहुत दूर होने की वजह से यहाँ की अवाम और गवर्नमेंट भी एक दूसरे से बहुत डिफरेंट है। मतलब इन दोनों इलाकों में एक नहीं बल्कि 2 गवर्नमेंट्स। वेस्ट बैंक में PLO, जिसको काफी सेक्युलर गवर्नमेंट समझा जाता है, लेकिन गजा में गवर्नमेंट हमास के पास है, जिसे बहुत स्ट्रिक्ट समझा जाता है। फलस्तीन का इशू तो पिछले 75 साल से चलता आ रहा है और पिछले 75 साल से सारे मुस्लिम कंट्रीज की पोजीशन अब तक एक ही थी कि जब तक फलस्तीन को उसका हक ना मिले, इजराइल को एक्सेप्ट नहीं करना। लेकिन आज से कुछ साल पहले US के नए प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत में अमेरिका ने आहिस्ता आहिस्ता इजराइल को मुस्लिम कंट्रीज से एक्सेप्ट कराने की कोशिश की, जिसे इब्राहिमिक एकॉर्ड्स का नाम दिया गया। इब्राहिमिक इसलिए क्योंकि मुसलमान और यहूदी दोनों इब्राहिम अलैहिस्सलाम को एक सच्चा पैगंबर मानते हैं। अमेरिका के प्रेशर डालने के बाद अरब ममालिक ने अपनी पब्लिक के खिलाफ जाकर इजराइल को एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया। तो सबसे पहले UAE, बहरीन, मोरक्को, ओमान, इन सारे अरब कंट्रीज ने इजराइल को एक्सेप्ट कर लिया और जो भी मुस्लिम कंट्री इजराइल को एक्सेप्ट कर लेती, अमेरिकन गवर्नमेंट ने उन्हें स्पेशल एड भी दिया। मतलब सूडान के इजराइल को रिकॉग्नाइज करने के बाद अमेरिका ने उन्हें $1.2 बिलियन का लोन दिया और उन्हें टेररिज्म एक्सपोर्ट करने वाले कंट्रीज के लिस्ट से भी हटा दिया। और मोरक्को के इजराइल को एक्सेप्ट करने के बाद अमेरिका ने मोरक्को की डिस्प्यूटेड इलाकों को भी एक्सेप्ट कर लिया, जिसके बाद आहिस्ता आहिस्ता सारी मुस्लिम कंट्रीज, पाकिस्तान, इंडोनेशिया, बांग्लादेश, सब पर प्रेशर डाला गया कि वो भी इजराइल को एक्सेप्ट करें। कहीं से एक लॉबी तो आई थी कि जी इजराइल को रिकॉग्नाइज करें, और ऐसा लग रहा था कि दुनिया का सबसे बड़ा अरब मुल्क सऊदी अरब भी इजराइल को एक्सेप्ट करने ही वाला है, क्योंकि मोहम्मद बिन सलमान ने कहा था कि सऊदी के लिए इजराइल से ज्यादा ईरान खतरा है। और ये भी पॉसिबल था कि अगर सऊदी इजराइल को एक्सेप्ट कर लेता, उसके बाद बाकी सारी मुस्लिम कंट्रीज ने भी इजराइल को एक्सेप्ट कर लेना। इसके अलावा पिछले कई डेकेड्स इजराइल मुसलमानों के इलाकों में बहुत चालाकी से सेटलमेंट्स बना रहा था। मतलब बहुत ही चालाकी से यहूदियों को मुसलमानों के इलाकों में सेटल करा रहा था, ताकि फलस्तीन में यहूदी ज्यादा और मुसलमान कम हो जाए, जिसे यूनाइटेड नेशंस और पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी बार बार बिल्कुल इल्लीगल करार दे रही थी। लेकिन इस छोटे से इजराइल को दुनिया में कोई भी नहीं रोक सका। इन सारे चीजों की वजह से पूरी दुनिया में ये कहा जा रहा था कि अब फाइनली फलस्तीन का मसला हमेशा के लिए दफन हो जाएगा और इजराइल पिछले 75 साल की जंग जीत जाएगा। तो आखिर आज से 6 महीने पहले 7 अक्टूबर को गजा को कंट्रोल करने वाले हमास ने अचानक इजराइल पर हमला कर और उनके फाइटर्स इजराइल में दाखिल हुए और वहां उन्होंने 1130 लोगों को कत्ल किया और गजा से बाहर ऑलमोस्ट 24 किलोमीटर का इलाका कब्जा कर लिया, जो इजराइल के साइज के हिसाब से बहुत बड़ा इलाका है। और 150 यहूदियों को पकड़कर वापस गजा हॉस्टेज बनाकर लेके आए, जिसके बाद पूरी दुनिया में ये न्यूज फैल गई कि हमास ने इजराइल पर बहुत बड़ा टेररिस्ट अटैक किया है और कहा कि उन्होंने बहुत सारे सिविलियंस और बच्चों और औरतों को भी कत्ल किया है। ऑल्दो इससे कुछ अरसे के बाद हमास के लीडर्स ने एक्सेप्ट भी किया कि उनके फाइटर्स से इस हमले में कुछ गलतियां हुई है। हमास के इस अटैक के बाद अब पूरी दुनिया इजराइल की तरफ देख रही थी कि अब उनका रिस्पांस क्या होगा, जिसके बाद इजराइल के वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने टीवी पर आकर ऐलान किया कि अब इजराइल गजा से ऐसा बदला लेगा जो इससे पहले किसी ने सोचा भी नहीं हो।
تو سب سے پہلے اسرائیل نے غزہ کی طرف ساری سپلائی مطلب کھانا بجلی پانی سب بند کر دی اور کچھ ہی دنوں میں وہ سارا علاقہ واپس لے لیا جو حماس نے قبضہ کیا تھا، جس کے بعد اسرائیل کے ڈیفنس منسٹر نے ایک انٹرویو میں کہا کہ ہماری لڑائی انسانوں سے نہیں بلکہ جانوروں سے، اور اپنے سولجرز کو حکم دی کہ ان کے ساتھ جو بھی کرنا چاہو کرو کیونکہ یہ تو جانور ہے۔ اور یہ سب کرنے کے لیے اسرائیل کے پاس امریکہ کا فل سپورٹ حاصل تھا، اور عرب کنٹریز کی خاموشی سے بھی یہ لگ رہا تھا کہ وہ فلسطین کے ساتھ نہیں بلکہ اسرائیل کے ساتھ۔ اسی کے ساتھ اسرائیل نے غزہ پر ایئر سٹرائکس کرنا شروع کر دی، جس سے غزہ میں ہزاروں لوگ شہید ہوئے، اور اس کے کچھ ہی دنوں بعد اسرائیل کی آرمی IDF غزہ کے اندر داخل ہوئی اور فلسطینیوں کو مارنا شروع کی۔ اسرائیلی آرمی کو فائٹر جیٹس، ٹینکس اور ملٹری پرسنل کی وجہ سے دنیا کی سب سے طاقتور آرمیز میں سے ایک سمجھا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ اسرائیل کے پاس 80 ایٹم بمز بھی موجود ہیں۔ اس کے علاوہ اسرائیل کی انٹیلیجنس ایجنسی موساد کو دنیا کی بیسٹ اسپائی ایجنسیز میں سے ایک سمجھا جاتا ہے with 7000 ایجنٹس۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی اسپائی ایجنسیز میں سے ایک۔ اب کوشچن یہ ہے کہ اگر ان کی انٹیلیجنس ایجنسی موساد اتنی اسٹرانگ ہے تو ان کو حماس کے اتنے بڑے حملے کی پلاننگ کا کیسے پتہ نہیں چل سکا؟ اب یہاں پہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ہو سکتا ہے حماس اسرائیل کے ساتھ ملا ہوا ہے، اور یہ سب ایک بہت بڑی کنسپریسی ہے، کیونکہ حماس کا کیا خیال کہ اگر وہ اسرائیل پر اتنا بڑا حملہ کرے تو اسرائیل کا رسپانس اس کے بعد کیا ہوگا؟ جو بھی ہو، آخر اسرائیل کی فوج غزہ کے اندر داخل ہے۔ غزہ میں 3 مین سٹیز، غزہ سٹی، خان یونس اور رفح۔ تو سب سے پہلے اسرائیلی فوج نے ان تینوں سٹیز کے آپس کی کنیکشن کو توڑنے کی کوشش کی، اور پھر پوری دنیا کے سامنے فلسطینیوں پر ظلم کرنا شروع کی، جس میں انہوں نے اب تک 35,000 فلسطینیوں کو شہید کیا، اور ابھی بھی یہ نمبر بہت تیزی سے بڑھتا جا رہا ہے۔ اسرائیل کے ایئر سٹرائکس نے آہستہ آہستہ بہت سارے ہاسپٹلز کو ٹارگٹ کرنا شروع کیا۔ اس سب کے دوران بار بار UN سیکیورٹی کاؤنسل کی میٹنگز میں اسرائیل کے اس ظلم کے خلاف ریزولوشنز پیش ہوتی رہی، لیکن جیسے ہی کوئی کنٹری یہ ریزولوشن پیش کرتی، امریکہ اسے ویٹو کر کے ختم کر دے۔ اس جینوسائیڈ کے لیے اسرائیل کو اس کے سپورٹرز نے پوری دنیا سے فل فلیج سپورٹ کیے، جیسے USA اور یورپین کنٹریز میں، لیکن فلسطین کے سپورٹرز، جس میں سب سے بڑی رسپانسبلٹی عرب کنٹریز کی بنتی تھی اور پھر باقی مسلم ورلڈ کی، ان عرب کنٹریز نے فلسطین کے لیے کوئی بھی ایکشن نہیں اٹھایا۔ ایون وہ عرب ممالک جو اس سے کئی سال پہلے اسرائیل کے خلاف جنگیں بھی لڑ چکے اور ہر جنگ بہت بے شرمی سے ہارے ہیں، انہوں نے بھی اس بار کوئی ایکشن نہیں اٹھایا۔ مین وائل جب سارے مسلم کنٹریز فلسطین کے اس مسئلے کو اگنور کر رہے تھے، اسی ٹائم دنیا کے سارے مسلمانوں نے اسرائیل کے خلاف خود ہی ایکشنز لینا شروع کر دی، اور آہستہ آہستہ پوری دنیا میں اسرائیل کے خلاف پروٹیسٹ ہونا شروع ہوئے۔ ACLED کی رپورٹ کے مطابق اب تک دنیا میں جتنے بھی پروٹیسٹ ہوئے ان میں سے صرف 14% اسرائیل کے حق میں ہوئے، اور دنیا کے باقی 86% پروٹیسٹ صرف اور صرف فلسطین کے حق میں ہوئے۔ مسلم دنیا کی عوام نے صرف پروٹیسٹ نہیں بلکہ ایک اور ایکشن بھی لیا۔ مسلمانوں نے اسرائیل کی کمپنیز اور یا اسرائیل کو سپورٹ کرنے والی کمپنیز کا بائیکاٹ کرنے کی کوشش کی، جن میں ٹاپ آف دا لائن کمپنیز ور کوکا کولا، میکڈونلڈز، KFC، پیپسی، نیسلے ایکسیٹرا۔ ناؤ دنیا میں 57 مسلم کنٹریز اور 2 بلین 200 کروڑ مسلمان ہیں۔ اگر اتنے سارے لوگ کسی کمپنی کا بائیکاٹ کریں تو ہونا تو یہ چاہیے کہ وہ کمپنی بالکل ختم ہو جائے۔ اس بائیکاٹ سے پہلے تو ان کمپنیز کو تھوڑا نقصان ہو، مطلب ان کے سیلز مسلم ورلڈ میں کافی حد تک کم ہوئے، اور سٹاک ایکسچینج میں بھی ان کمپنیز کے شیئر پرائسز تھوڑے سے نیچے جانے لگے۔ بٹ صرف تھوڑے سے نیچے جانے کے بعد آہستہ آہستہ کچھ ہی عرصے میں ہر چیز دوبارہ نارملائز ہونے لگی، اور اس بائیکاٹ سے اتنا کوئی میجر فرق نہیں پڑا۔ اب ایسا کیوں ہوا؟ اس کے 2 ریزنز ہو سکتے کہ یا تو دنیا کے 2 بلین مسلمانوں کی اوقات یہ ہے کہ ان کے بائیکاٹ کرنے سے دنیا میں کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا، اور یا مسلمانوں نے صحیح طرح ان کمپنیز کا بائیکاٹ کیا ہی نہیں۔ 7 اکتوبر کے اٹیک کے بعد اسرائیل کے اتنے سخت ظلم پر اسے صرف ایک کنٹری نے ٹینشن میں رکھا، اور اس کا نام ہے ایران، پرشیا، جس کی وجہ سے اسرائیل نے دمشق میں ایران کے قونصلیٹ پر حملہ کر دیا، جس کا پھر ایران نے فل رسپانس دیا۔ لیکن جب اسرائیل اتنے آسانی سے یہ جنگ جیت رہا تھا تو اسے ایران پر حملہ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس کے پیچھے بھی 2 آپشنز۔ اسرائیل اس وقت بہت سٹرونگ ہونے کی وجہ سے چاہتا ہے کہ ایران کو بھی اس جنگ میں لے کر آئے، جو اس وقت دنیا میں بالکل اکیلا ہے، اور اس کی گورنمنٹ کو آہستہ آہستہ کمزور کرے۔ اور دوسرا آپشن یہ ہے، اسرائیل کے اندر 3 بڑے پورٹس ہیں، اور اسرائیل اپنی زیادہ تر ٹریڈ انہی 3 پورٹس سے کرتا ہے۔ ان 3 پورٹس میں سے ایک اسرائیل کے اس علاقے میں، اور ایشیا سے اسرائیل کی زیادہ ٹریڈ اسی پورٹ کے ذریعے ہوتی ہے۔ اسرائیل کے فلسطینیوں پر ظلم شروع ہوتے ہی یمن نے ایران کی مدد سے
इस पोर्ट की ट्रैफिक 85% तक कम कर दी। मतलब इजराइल की जो शिप्स एशिया से ट्रेड करने के लिए पहले सिर्फ इतना टाइम लेती थी, अब उन्हें पूरे अफ्रीका को सर्कल करके इजराइल पहुंचना होगा, जिससे इजराइल को इकोनॉमिकली बहुत नुकसान होने लगा। जिसके अलावा ईरान के सपोर्ट से लेबनान के हिजबुल्लाह ने इजराइल को हर टाइम अलर्ट रखा हुआ है। हो सकता है इन चीजों से तंग आकर इजराइल ने आखिर ईरान पर हमला करने की कोशिश की। इजराइल के वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू से एक इंटरव्यू में पूछा गया कि इजराइल के लिए दुनिया में सबसे बड़ा खतरा कौन है, तो उन्होंने कहा The three threats. Iran, Iran, Iran. लेकिन अब जब पूरी मुस्लिम दुनिया इजराइल को एक्सेप्ट करने की तरफ जा रही है, तो ईरान बिल्कुल अकेला दूसरी साइड पर क्यों जा रहा है? Let's talk about Iran. Subscribe.